नामदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ू हम तरतीब दे रहे हैं ये भी हमारे दोस्तों की फरमाइश पे, चूँकि लोगों को पता नहीं होता, वो ऐसी छोटी छोटी चीज़ों के लिए कह देते हैं। फिर मैं सोचता हूँ कि अगर इन चीज़ों को एक्सप्लेन ना किया जाए तो दूसरा बंदा अंधेरे में रहेगा और इसके लिए नुकसानदेह साबित होगा। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। ख़ारिश का होना, ख़ारिश का ताल्लुक़ हमारी जिल्द के साथ है और जिल्द का ताल्लुक़ हमारे खून के साथ है। खून का अगर सफाई ना हो पाए और हमें अगर पसीना पूरी तरह ना खारिज हो, हमारे मसाम ना खुलें, तो यकीनन हमें बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। इन दोनों चीज़ों में सोराइसिस भी शामिल है और ख़ारिश भी शामिल है। इसमें छपाकी शामिल नहीं है। छपाकी के लिए इंशाल्लाह हम अलग वीडियो तरतीब देंगे। और जो ख़ारिश है, ख़ारिश का ताल्लुक़ इंसान के मस्कुलर सिस्टम के साथ है, क्योंकि अक्सरियत देखने में ये आता है कि जब कोई इंसान ख़ारिश करता है तो उसमें लज्जत का अंसर भी शामिल होता है। जैसे जैसे वो किसी हिस्से में ख़ारिश करता है जहाँ पे उसको ख़ारिश हो रही है, अगर वो उसको ख़ारिश करता है तो उसको सुकून का एहसास होता है, उसको मज़े का एहसास होता है। अब ये एक मज़ा ऐसी चीज़ है कि जिसका ताल्लुक़ कभी भी इंसान के जिगर के साथ या इंसान के दिमाग के साथ नहीं हो सकता। इसका ताल्लुक़ हमेशा इंसान के दिल के साथ होता है। और जब भी इस किस्म की कैफियत आपके साथ पैदा हो कि दगदगा जैसे गुदगुदी हो किसी जगह पे ख़ारिश करने से या आपको लज्जत का एहसास हो, तो यकीनन इसका ताल्लुक़ इंसान के मस्कुलर सिस्टम के साथ है। और मस्कुलर सिस्टम एक इनफरादी अज़व है और इसका ताल्लुक़ ये चूँकि इसके साथ जो ताल्लुक़ बनता है वो तमाम जगह पे पूरी बॉडी के साथ है। ये कहीं भी किसी भी जगह पे प्रॉब्लम पैदा कर सकता है। जैसे सोराइसिस के जो पेशेंट होते हैं उनकी पूरी बॉडी मुतासिर होती है, उनके पूरे जिस्म में, चाहे वो सर है, चाहे उनका चेहरा है, चाहे उनकी गर्दन है। चेहरा इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता, कभी कभी ये भी होता है, लेकिन बाकी पूरी बॉडी तकरीबन इफेक्ट होती है और चेहरा भी किसी हद तक डैमेज होता है। लेकिन इसकी कंडीशन की जो वजह बनती है वो हमारे खून के अंदर गलीज़ तरीन मवाद का इकट्ठा होना, तेज़ाबी और जहरीले मवाद का इकट्ठा होना, और फिर उसकी वजह से हमारे जिस्म के खून की सफाई ना हो पाना और लीवर का सही काम ना करना और किडनीज़ का सही वर्किंग ना करना। जब आपकी किडनी सही वर्क नहीं करेंगी तो आपका खून कैसे साफ़ होगा? अगर मिसाल के तौर पे खुश्की बढ़ गई है, पेशाब पैदा हो रहा है और रुक रहा है, खारिज नहीं होता, और कम मतलब कि उसके और वो क्या करेगा, जिसमें दर्दें पैदा करना शुरू कर देगा, जिसमें थकावट पैदा करना शुरू कर देगा। यहाँ पे क्या होता है, माशरे में गलतफहमी ये पाई जाती है कि पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करवाया जाता है, और ये गलत बात है, क्योंकि हमें जो हुक्म दिया गया वो यही है कि प्यास के वक्त पानी पियो और खाने के वक्त खाना खाओ, यानी भूख के वक्त खाना खाओ। जब आप प्यास के बिना पानी पिएंगे तो वो पानी डाइजेस्ट होने की बजाय अगर आपके जिस्म में ठहरता है तो वो आपके लिए नुकसान का सबब है। हाँ, अगर आपको पसीना आता है, वाफिर मिकदार में पसीना आता है, फिर आप पानी पीते हैं तो वो तो बात समझ में आती है। अगर आपको पसीना भी कम आता है, बल्कि आता ही नहीं है, और आपको अगर खाना भी कॉन्स्टिपेशन के साथ और पेशाब भी आपका कम मिकदार में खारिज होता है, तो आप सोचें कि इतना पानी पीने के बावजूद आपको पेशाब खुल के क्यों नहीं आ रहा। उसकी साफ वजह ये है कि आपका जो लीवर है वो एक्टिव नहीं। अगर आपका लीवर एक्टिव नहीं होगा तो मसाइल हल नहीं होंगे। अब खारिश कि पैदा होने की जो वजह बनती है वो तेज़ाबियत जैसी चीज़ें बनती हैं, जिसमें चावल, आलू, गोभी, वाई बादी जो कुछ चीज़ें कहता है, जिसमें रीवा कहते हैं, वाई बादी भी कह देते हैं, एसिडिटी भी कह लें, तेज़ाबियत भी कह लें, खुश्की भी कह लें, कोई भी नाम दे लें आप इसको, लेकिन नाम तो एक ही है और चीज़ एक है और नाम इसके अलग अलग तरतीब दिए गए। जिस इंसान ने जिस हिसाब से उसको देखा उसका नाम तरतीब दे दिया। अब जैसे मिसाल के तौर पर हमारे तिबी नुक्ता नज़र से जो फ़ारसी में कहा जाता है वो तेज़ाबियत कहा जाता है, तिब्बी जो नाम है इसका, लेकिन अब इंग्लिश में कहेंगे तो एसिडिटी कह देंगे। नाम तो एक ही है, एसिडिटी हो या तेज़ाबियत हो, चीज़ तो एक ही है। और इसके पैदा होने की वजह हमारा दिल का दबाव बनता है, और इसकी वजह कोल्ड ड्रिंक भी हो सकती है, ड्रिंकिंग भी, जो शराब होती है ये हो सकती है। उसके अलावा कोई भी स्मोकिंग का बेदरीग इस्तेमाल हो सकता है। उसके बाद चावल, आलू, गोभी, बैंगन, शेंगन, करेले, चने की दाल, माश की दाल, दही, पकौड़े, समोसे, इस किस्म की जो चीज़ें हैं इसका बेदरीग इस्तेमाल भी इन चीज़ों की वजह बन सकता है। और इसमें जो सबसे अहम बात होती है खौफ और परेशानी। जो खौफ और परेशानी होती है इसका डायरेक्ट दिल के ऊपर असर होता है, दिमाग पे भी इसका असर होता है। दिमाग पे असर और हालात में होता है, लेकिन मैदे के ऊपर, जिगर, दिल के ऊपर इसका असरात और अंदाज में होता है, क्योंकि जब खून गाढ़ा होता है तो खुश्की बढ़ना शुरू हो जाती है। खुश्की बढ़ने के साथ ही जिस बंदे के जिस्म में खारिश होती है, खारिश होने से लज्जत में इजाफा होता है। उस बंदे के कभी भी आप महसूस कीजिएगा सर में डैंड्रफ भी मौजूद होगी, जिसमें थकन
بھی موجود ہوگی۔ اگر وہ انسان شکایت کرتا ہے کہ اس کے جسم میں حدت ہوتی ہے، گرمی ہوتی ہے، وہ گرمی محسوس کرتا ہے، تو یہ ایک مصنوعی کنڈیشن ہے، اور اس کا یہ چونکہ مصنوعی کنڈیشن اس لیے ہے کہ آرٹیفیشل حرارت کام کر رہی ہوتی ہے، اس کے جسم میں سیکے لگ رہے ہوتے ہیں، لیکن حقیقت میں مسام نہیں کھل سکتے، کیونکہ اگر اوریجنل حرارت ہوگی تو جسم کے مسام کھلیں گے۔ لیکن جیسے ہی آپ ایسے پیشنٹ کی کنڈیشن کو چینج کرتے ہیں، اس کو گرم پانی پلانا شروع کر دیں، یا ان کو کھجور دینا شروع کر دیں، یا ان کو آپ ادرک کا پانی پلانا شروع کر دیں، ادرک کا قہوہ دینا شروع کر دیں، یا ساتھ اگر گیسز محسوس ہوتی ہیں تو اجوائن، پودینہ، ادرک تینوں کو ملا کے دیا جا سکتا ہے، اور اس کے علاوہ گرم پانی میں شہد دیا جا سکتا ہے۔ یہ تو ایک ہے مطلب ایسے ٹوٹکے کہ جو پرفیکٹ ہیں، مجربات ہیں، اگر ان کا استعمال کریں گے تو کسی حد تک زندگی سٹیبل رہے گی۔ لیکن جو خون کی صفائی کے حوالے سے اعلیٰ ترین ادویات ہیں، اس کا تیار کرنا ایک عام بندے کے بس کی بات نہیں، وہ طبیب کے بس کی بات ہے، کیونکہ یہ جو کورس ہوتے ہیں، یہ 4 سال کا جو کورس ہوتا ہے، پھر استاد سے باقاعدہ تربیت حاصل کی جاتی ہے، تو یہ ساری چیزیں یہی سیکھنے کے لیے کی جاتی ہیں۔ اور ایک ایسا انسان کہ جو حکمت سے، طب سے بالکل نابلد ہے، اور پھر بھی وہ چاہتا ہے کہ نسخہ وہ خود تیار کرے، ایسا بالکل ممکن نہیں، کیونکہ سب چیزوں کا اللہ پاک نے ایک طریقہ کار ترتیب دیا ہے۔ جو انسان جس فیلڈ کے اندر ہے، اس بندے کو ہی کام کرنے کا موقع دیا جائے، وہی وہ چیزوں کو تیار کرے، نہ کہ ایک عام انسان اس کے ہاتھوں نقصان ہونے کا اہتمام زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ کس کنڈیشن میں، کس کوالٹی میں، کس کوانٹٹی کے اندر وہ چیز تیار کروانی ہے، اور پنسار سے جس حالت میں لینی ہے وہ کیا حالت ہوگی، کیا وہ جو چیز آپ کے ہاتھ میں آ رہی ہے اوریجنل ہے، ایسا کچھ نہیں پتہ ہوتا۔ بہرکیف جو یہ ویڈیو تھی، یہ تیزابیت کے حوالے، جو خارش اور سورائسس کی بھی ہم نے ذکر کر دیا، کیونکہ دونوں ایسیڈیٹی کے اندر ہی ملتے ہیں، تیزابیت کے اندر ہی ملتے ہیں، تو تیزابیت کو ختم کرنا ضروری ہے، چونکہ سورائسس کو آپ کبھی بھی ایسے ختم نہیں کر سکتے، نہ خارش کو آپ ایسے ختم کر سکتے۔ اس میں چھپاکی کا ذکر نہیں ہے، یاد رکھیں، چھپاکی پہ الگ ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ۔ وہ چھپاکی جو ہوتی ہے اس میں ایسی چیزوں کا امپلیمنٹ نہیں کیا جا سکتا۔ چھپاکی جو سی ہے، یہ ہمارے جسم میں موٹے موٹے دھرپڑ کی صورت میں نکلتی ہے، جیسے موٹے موٹے سپوٹ بن جاتے ہیں اور جسم وہاں سے ابھر آتا ہے، اس کو چھپاکی کہا جاتا ہے۔ اور وہ اس کی اگر وہ حالت ہو تو پھر اس حالت میں ایسی چیزوں کا استعمال، گرم پانی کا استعمال، کھجور کا استعمال، انجیر کا استعمال، اخروٹ کا استعمال، یہ چیزیں نہیں کی جا سکتی، نہ دیسی مرغی، نہ بکرے کا گوشت، نہ کالی مرچیں، کیونکہ اس میں حرارت زیادہ ہوتی ہے۔ اس پہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو بناتے ہیں، اور پھر اس میں بھی آپ کو واضح کر دیں گے تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ اکثر لوگ، ہمارے نادان دوست سمجھتے ہیں، ابھی پچھلے دنوں ہمارے ایک دوست کی کال آئی، انہوں نے ہمیں کہا کہ آرتھرائٹس کا مسئلہ ہے، تو میں نے ان سے ان کی کنڈیشن کے متعلق پوچھا، تو میں حیران رہ گیا۔ انہوں نے کہا کہ میں آپ کے وہ قہوہ استعمال کرنا چاہ رہا ہوں جو آپ نے بتایا تھا، دار چینی، لونگ، اور اس کے حوالے سے، دردوں کے حوالے سے۔ تو میں نے کہا یار، آپ کو ویڈیو دیکھ کے احساس نہیں ہوا کہ وہ اعصابی دردوں کے حوالے سے تھا، جو اعصاب کے اندر پرابلم ہوتی ہے، اس درد کے حوالے سے وہ قہوہ استعمال ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ چاہیں گے کہ آپ ایسیڈیٹی کے اندر کھڑے ہیں اور پھر آپ یہ قہوہ استعمال کریں گے، تو اس سے آپ کو کوئی فائدہ حاصل ہونے والا نہیں، کیونکہ یہ چیز اس حالت میں خشکی کو مزید بڑھا دے گی۔ لہٰذا اپنی درست علاج کی طرف آئیے اور ٹوٹکوں سے احتیاط برتیے، کیونکہ ٹوٹکے ہماری زندگی کو اور مشکل بنا سکتے ہیں۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔